أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه المبين بسم الله الرحمن الرحيم وكيف تكفرون وأنتم تتلى عليكم آيات الله وفيكم رسوله ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم. درود پر محمد. حضرات سامعین، قرآن اور رسول کے موضوع پر آج یہ ہماری آخری نشست ہے. ارشاد خداوندی ہے کہ تم کافر کس طرح ہو سکتے ہو جب تم پر اللہ کی آیتوں کی تلاوت کی جاتی ہے اور تم میں میرا رسول موجود ہے، اور پھر جس نے اللہ کے سہارے کو مضبوطی سے پکڑ لیا تو یقیناً اس کو ہدایت کی گئی صراط مستقیم کی طرف. آج کی تقریر میں یہاں سے شروع کرنا چاہتا ہوں جہاں پر میں نے ختم کی تھی. میں نے ایسا تھا قرآن کی عظمت اور قرآن کی فضیلت یہ ہے کہ اللہ نے سورت بنی اسرائیل میں حضور اکرم کو کہا کہ کل اجتماعت الانس والجن علی ان یاتوا بمثل ھذا القرآن لا یاتون بمثلہ ولو کان بعضهم لبعض ظہیرا. اے میرے حبیب، تمام جن اور انسانوں کو چیلنج کر دو کہ وہ اجتماع کرتی الیکشن کرتی اس قرآن کے مثل اس قرآن کے مثل اور قرآن لے کر. اور اللہ نے فرمایا کہ اگر تمام جن اور انسان مل بھی جائے تو اس قرآن کے مثل نہیں لا سکتے. میں نے عرض کیا تھا کہ یہاں سے پتا چلا کہ اگر تمام جن اور انسان اجماع کرتے جب اس قرآن کے مثل نہیں لا سکتے اور کوئی کتاب لکھ دیجیے اور صرف یہ کہے کہ میری کتاب قرآن کے مثل ہے تو دوسرے دن اس کو قتل بھی کریں گے اور کہیں گے کہ یہ کافر تھا. حضور کون سا کیا کہ اپنی کتاب کو قرآن کے مثل کہا. ارے جو اپنی کتاب کو قرآن کے مثل کہے وہ تو کافر بھی ہے، وہ تو واجب القتل بھی ہے. وہ جو اپنے آپ کو رسول کے مثل کہے اس کے لیے سزا کیوں نہیں ہے؟ اس کے لیے بھی تو سزا ہونی چاہیے، اس کے لیے بھی تو سزا ہونی چاہیے. پتا چلا نہ قرآن اجماع سے بنتا ہے. تقریر شروع ہو گئی، پتا چلا نہ قرآن اجماع سے بنتا ہے نہ معصوم اجماع سے بنتا ہے. باقاعدہ تقریر میری شروع ہو گئی. میں حیران ہوں اسی بات پر. یہ جس کو آپ جمہوریت کہتے ہیں
कहते हैं ये कुरान में नहीं है, इस्लाम ने इसको न लेकर आई। मुझे पूरे कुरान हकीम में कोई एक आयत बताओ जिसमें अल्लाह ने आखिरत की तारीफ की हो, मैं मदद से पूरी समझा जाती। देखो मुझे 14 आयतें पढ़नी, घबराए नहीं। आपको पता है कि परसों 11 बजे मेरी तकरीर है, सिर्फ आज और कल की रात है, और परसों आखिरी तकरीर है, उसके बाद शाम गरीबा। तो अगर वक्त इधर उधर हो जाए तो आप घबराए नहीं। मैंने क्या पूरे पुराने हकीम में आप जमहूरियत को इस्लाम का नाम न दे, जो चाहे वो कहे मैं सियासी बंदा नहीं, ये एक सिर्फ हुकूमत है, आप उसको जो कहें, लेकिन जमहूरियत का इस्लाम से कोई ताल्लुक नहीं। तो मैंने आपके सामने एक जुमला पेश किया है और जहाँ मेरी रूह खड़ी है वहाँ आपको आना पड़ेगा। मैंने क्या कहा कि अगर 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 जमहूरियती इस्लाम है, जमहूरियती इस्लाम है, अक्सरती इस्लाम है, तो फिर नौज मिलामना जितने भी अंबिया आए उनकी नबूवतें बेकार हैं। देखिए मैंने बड़ा जुमला कहा, खामोशी हो गई। आइए चलता हूँ पुराने हकीम की तरफ। अब मैं 114 आयतें हैं, उसमें से 14 आयतें मैं पढ़ना चाहता हूँ। यानी जो अक्सरत के खिलाफ है 114 आयतें हैं कुरान में, उनमें से मैं 14 आयतें पढ़ना चाहता हूँ। अल्लाह ने सूरत बकर में साथ फरमाया, वलाकिन अक्सरन्नास ला यशकुरून, मेरे हबीब इंसानों की अक्सरियत ना शुक्रगुजार है। इंसानों की बात करते रहना इंसानों की अक्सरियत ना शुक्रगुजार है। फिर अल्लाह ने सूरत आले इमरान में साथ फरमाया, मिनहुमुल मोमिनून व अक्सरुहुमुल फासिकून, मेरे हबीब इनमें कलील मोमिन है और इनमें अक्सरियत फासिकीन की है। बड़े एहतियात से मैंने तर्जुमा किया, बड़े एहतियात से मैंने तर्जुमा किया है। मिनहुमुल मोमिनून, इनमें अक्सरियत जो है वो फासिकीन की है और थोड़े मोमिन है। फिर अल्लाह ने सूरत अनाम में साथ फरमाया, वलाकिन अक्सरहुम यजहलून, मेरे हबीब इंसानों में अक्सरियत जाहिलों की है। घबराए नहीं मेरे भाई, ये कोई हदीस नहीं है। मेरे हबीब इंसानों में अक्सरियत जाहिलों की है। अगर ये का देता फिर भी किसी को मौका मिलता, लेकिन उसी सूरत अनाम में अल्लाह ने साथ फरमाया, वइन तुति अक्सर मन फिल अर्ज युज़िलूका अन सबीलिल्लाह, मेरे हबीब जमीन पर अगर आपने भी जमीन पर अगर आपने भी अक्सरियत की इताअत की तो वो आपको गुमराह कर देंगे। मैंने क्या दिया, मेरे हबीब जमीन पर अगर आप भी अक्सरियत के पीछे लगे तो वो अक्सरियत आपको भी गुमराह कर देगी। और फिर साथ हुआ सूरत यूनुस में, वमा यत्तबि अक्सरुहुम इल्ला ज़न्ना इन्न ज़न्ना ला युग़नी मिनल हक़्क़ि शैआ, मेरे हबीब अक्सरियत जो है वो शक की पैरवी करती है। मेरे हबीब अक्सरियत जो है, इंसानों की अक्सरियत जो है वो शक की पैरवी करती है, और मेरे हबीब जहाँ शक होता है वहाँ हक नहीं होता है। मेरे
جو ہے محمد عالم بھائی آپ کو بتاتا تھا آپ کو آگے تو نہ ہونا چاہیے بلکہ کسی اور مومن کو جگہ ملتی ہے میرے حبیب انسانوں کی اکثریت شک کی پیروی کرتی ہے اور جہاں شک ہوتا ہے وہاں حق نہیں ہوتا اور صورت ہود میں ارشاد ہوا ولیکن اکثر الناس لا یؤمنون میرے حبیب انسانوں کی اکثریت بے ایمان ہے انسانوں کی اکثریت انسانوں کی اللہ نام بھی لکھا ہے کہ انسانوں کی اگر یہ انسان نہ ہوتے تو مسلمان اور بھی تو مخلوق ہے نا اور بھی تو نہیں ولکن اکثر الناس لا یؤمنون میرے حبیب انسانوں کی اکثریت بے ایمان ہے اب آیت پڑھی جیسے سارے میں نے پہلے کیا تھا کہ اسلام آباد سے زیادہ تو مجھے پڑھے لکھے لوگ نہیں ملتے نا اب جو آیت آ رہی ہے سننا کیا ہے الفاظ کو دیکھیں ایسا تھا اگر یہ آیت پڑھ کر میں چلا جاؤں اور تھوڑی سی بھی عقل ہو کہ اگر شیعہ نہ بن جائے تو میں عبد الحکیم ہوں جو میں ابھی آیا یہ آیت ہے سورت یوسف کی سورت یوسف میں ارشاد ہوا وما یؤمن اکثرهم باللہ الا وهم مشرکون میرے حبیب یہ جو ایمان لا کر آئے ہیں نا یہ جو ایمان لے کر آئے ہیں نا ان میں اکثریت مشرکوں کی ہے یہ کھلا قرآن کی آیت ہے وما یؤمن اکثرهم باللہ الا هم مشرکون میرے حبیب کلمہ بھی پڑھتے ہیں ایمان بھی لے کر آئے ہیں لیکن ایمان لانے کے بعد بھی ان میں اکثریت مشرکین کی ہے اب یہ ڈھونڈنا آپ کا کام ہے میرا کام نہیں ہے نعرہ حیدری ایمان لانے کے بعد کلمہ بھی پڑھتے ہیں ایمان لانے کے بعد بھی میں اکثرت مشرکیوں کی ہے ایسا ہو رہا ہے سورۃ النحل میں یعرفون نعمت اللہ ثم ینکرونها واکثرهم الکافرون میرے حبیب اللہ کی نعمتوں کو سارے جانتے ہیں لیکن جان بوجھ کر انکار کرتے ہیں اللہ کی نعمتوں کو سارے جانتے ہیں لیکن جان بوجھ کر انکار کرتے ہیں وہ اکثرهم الکافرون اور ان میں اکثریت کافروں کی ہے اور سورۃ المؤمنون میں ارشاد ہوا وَأَكْثَرُهُمْ لِلْحَقِّ كَارِهُونَ میرے حبیب انسانوں کی اکثریت حق سے نفرت کرتی ہے انسانوں کی گھبراہٹ نہیں ہے انسانوں کی اکثریت سے نفرت کرتی ہے انسانوں کی اکثریت سے نفرت کرتی ہے اب پھر آیت آ رہی ہے اور یہ الفاظ ہے سورۃ فرقان کے سورۃ فرقان میں ارشاد ہوا اللہ اپنے رسول سے مخاطب ہے ہم تحسبوا ان اکثرهم یسمعون او یعقلون میرے حبیب کیا تو خیال کرتا ہے یہ جو اکثریت ہے ان اکثرهم
यस्मऊन और यअकुलून। मेरे हबीब का तू ख्याल करता है, ये जो अगफिरत है, ये जो अगफिरत है, ये समझते हैं ये अक्ल है। मेरे हबीब का तू समझता है कि ये जो अगफिरत है, ये जो अगफिरत है, ये समझती है और इनमें अक्ल है। मेरे हबीब नहीं, ये जो अगफिरत है ना, ये सुनते और समझते तो क्या, ये तो जानवरों की मसला है। मैंने आपको नौजवानों को कहा था आधा घंटा 1 घंटा दीन को भी दिया कर, 1 घंटा दीन को भी दिया कर। मेरे अभी हम सब अन्ना अक्सरम यस्मऊन और यअकुलून इनहुम इल्ला कल अनआम बल हुम अज़ल्ल सबीला। मेरे हबीब तू क्या समझता है कि ये अक्सरत है, समझती है और मैं अकल है? मेरे हबीब नहीं, ये तो जानवरों की मानत है। यहाँ तक हो जाती सब कुछ न कुछ समझ आवाज़ी बल हुम अज़ल्ल सबीला, ये जानवरों से भी बदतर है। ये जानवरों से भी बदतर है। क्यों? कुछ जानवर ऐसे होते हैं जो मालिक को पहचानते हैं, नमक हराम मालिक नारे हैदरी मैंने किया था किसी तकरीर में, शायद मैंने किया था, शायद बात है नहीं तो वाप करना, वो जुमला से रिपीट करना चाहता। हालांकि मेरा मौजूद वहाँ अलग है, आयत और हिदायत। मैंने वहाँ किया था कि अल्लाह ने जो कुरान में कहा ना, कल्बुहुम बासितुन ज़राइहि बिल-वसील, उनका कुत्ता मोमिनीन का कुत्ता, मोमिनीन का कुत्ता। अल्लाह ने कुत्ते की तारीफ की, हमारे तफसीर में भी लिखा ये कुत्ता जन्नती है, मुसलमानों ने भी लिखा ये कुत्ता जन्नती है। तो एक मरतबा हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने रसूल से पूछा, या रसूल अल्लाह, ये कुत्ता तो हराम है, ये कुत्ता तो हराम है, ये कुत्ता जन्नत में कैसे जाएगा? रसूल ने फरमाया, मेरे प्यारे साहबी, हराम है, हराम ही नहीं है। फरमाइश में 3 सिफतें, या रसूलुल्लाह कौन सी सिफतें हैं? फरमाया अल वफा, ये वफादार है, मालिक का वफादार है, दुश्मन का दुश्मन है। मालिकों का वफादार था, मालिकों का वफादार था। और वो राजी रहा, अगर मालिक भूखे तो ये भी भूखा। घबरा तो नहीं गए, राजी रहा हर हाल में। जो मालिक जितनी तकलीफ मालिकों ने उठाई उतनी उसने उठाई। यार तो तीसरी क्या है? रसमत तीसरी ये है कि इसने अपनी आदत को बदला। कुत्ते का काम है भौंकना, लेकिन इसने अपनी आदत को बदला। जब दुश्मन आए तो न डरा, न रोया, न भौंका।
बोलता न रोया, क्यों? रसूल ने फरमाया न फाउट कर मालिक का पता दुश्मन को बताया। नारायण अजीब जुमला हंस कर कहा बोल रहा कैसी बात करता है कैसी बात करता है तो कैसी वही कल अपूर्व यार सैयद उठा पागल भी हो जाए तो मालिक के दिमाग पर ऐतराज नहीं करता। बड़ा जुमला अबू हुरैरा उठा पागल भी हो जाए तो मालिक को पहचानता है, वो मालिक के दिमाग पर ऐतराज नहीं करता, इसीलिए हराम है हराम ही नहीं। मेरे बुजुर्गों, कई है लोग नौजवान बुजुर्ग ऑफिसर मुझसे पूछते हैं हम कभी बात करें हमारे नौजवानों पर मगरब का बड़ा असर है। क्यों भाई? जब तू वहाँ रहा था वहाँ अमेरिका में और यूरोप में, उस वक्त में ख्याल नहीं आया था। अब जब बच्चे जवान हो गए, अरे जब तूने उनकी तरबियत नहीं की, ये माँ बाप का फर्ज है, क्योंकि इस कलाम का ताल्लुक रूह से है, जिस्म से नहीं। इस्लाम का ताल्लुक जो है वो रूह से है, रूह से इस्लाम का ताल्लुक है, जिस्म का ताल्लुक नहीं। जब तुमने अपनी औलाद को नहीं समझाया तो मैं क्या समझाऊं? और तू कहता है कि मैं मोमिन हूँ। अगर कोई और हो तो मैं इसको समझाऊं तुम्हारा फर्ज था। तो जब आप गए थे वहां तो तुम्हारा फर्ज था कि सबसे पहले जो कि मजहब सबसे अजीज है, मतन से भी अजीज है, मजहब मतन से भी अजीज है। हैवानत नहीं आएगी तो और क्या आएगी? आइए दो आयतें पढ़कर, अभी आयतें तो आ रही है लेकिन जो मैं समझाना चाहता हूँ, कलाना करना मेरे हबीब, तू ये समझ रहा है कि जहाँ अक्सरत होगी वहाँ अक्ल हो? नहीं, मेरे हबीब ये जानवर है, जानवरों से भी बचकर। फिर अल्लाह ने दो आयतें सूरत अनफाल में, दो आयतें सूरत अनफाल की, दोनों आयतें सूरत अनफाल की। इन शर्रत लजीन कफरू हम ला युमिनून, मेरे हबीब ये काफिर अल्लाह के नजदीक बदतरीन जानवर है, इसलिए इनके पास ईमान नहीं है। पता चला जहाँ ईमान नहीं है वहाँ हैवानियत है। कोई घबरा तो नहीं है मेरे भाई? जहाँ ईमान नहीं है वहाँ हैवानियत है। मैं हैरान हूँ आजकल, समझाने में तो रोजाना कहीं से गुजरता हूँ अमेरिकन एम्बेसी से, हजार पाकिस्तान वीजा के लिए खड़ी है। क्या है वहाँ है क्या? ये समझाए कि वहाँ है क्या? मुझे रब काबा की कसम है, अल्लाह ने हमें पाकिस्तान में नेमतें अता की है, वो कहीं भी नहीं। वो कौन सी नेमत है जो अल्लाह ने हमें नहीं अता की? क्या है वहाँ है क्या? वहाँ है क्या? तमाम नेमतें हमारे पास है। मैं साथी बंदा नहीं, वरना मैं तुम्हें बताता कि ये क्या होता है यहाँ। घबरा तो नहीं है मेरे भाई? और
پھر اللہ نے سورۃ انفال میں کہا ہے ان شر الدواب عند اللہ الصم البکم الذین لا یعقلون. میرے حبیب یہ جو تمہاری باتوں کو سنتے نہیں یا جواب نہیں دیتے، یہ جو گونگے اور بارے ہیں، گونگے بارے یہ نہیں جانے نہ رسول کی بات سنتے ہیں نہ رسول کو جواب دیتے ہیں. میرے حبیب یہ اللہ کے نزدیک بدترین جانور ہے، اس لیے کہ ان کے پاس عقل نہیں ہے. اب آئیے اسی قرآن سے پوچھے جانا یہ حیوانیت ہے کیا؟ حیوان ہم کیسے سمجھے کہ یہ حیوان ہے؟ ذرا تو نہیں یہ سمجھ جاتا یعنی ہم کیسے سمجھے کہ یہ جانور ہے؟ ہم کیسے سمجھے کہ یہ جانور ہے؟ تو سورت محمد کی بات ہے کر رہا ہوں. ذرا تو نہیں ہے میرے سننے والے، میں سمجھتا ہوں آپ لوگ سمجھ ہو رہے ہیں. اور یہ الفاظ ہے سورت محمد کی 12ویں آیت کی آواز ہو رہا ہے والذین یتمتعون والذین کفروا یتمتعون والذین یتمتعون والذین کفروا یتمتعون والذین کفروا یتمتعون. بڑا سوال بھی ہے جواب بھی ہے اس آیت میں، سوال بھی ہے جواب بھی ہے. والذین کفروا یتمتعون. میرے حبیب یہ کافر مزے اڑا رہے، عیاشیاں کر رہے، یہ کافر نوجوان یہ سوال پوچھتے ہیں نا ہم مسلمان ہیں، چلنے پڑنے کے بعد بھی ہمارے پاس کچھ نہیں، اور وہ دیکھو عیاشیاں کرے، اتنی دولت کی فراوانی ہے. میرے دوست اب اللہ آپ کا جواب دے رہا ہوں. والذین کفروا یتمتعون. میرے حبیب یہ کافر مزے اڑا رہے ویاکلون کما تاکل الانعام. اور اس طرح کھاتے پیتے ہیں جس طرح جانور کھاتے پیتے ہیں. دیکھیں بارے پڑھے لکھے حضرات ہیں، میں بچوں سے نہیں کہوں گا جو بزرگ ہیں ان سے بات کروں گا. والذین کفروا یتمتعون. میرے حبیب یہ جو کافر ہیں یہ مزے اڑا رہے ہیں یاکلون کما تاکل الانعام. اور اس طرح کھاتے پیتے ہیں. کون کافر؟ اور یہ کافر اس طرح کھاتے پیتے ہیں جس طرح جانور کھا پی رہے ہیں. والنار مسولہم. میرے حبیب ایسے کافروں کا ٹھکانہ جہنم ہے. یہ اس طرح کھاتے پیتے ہیں جس طرح جانور کھاتے پیتے ہیں. ارے دولت تب آتی ہے جب حیوانیت آ جائے. بڑا جملہ میں نے کہا ہے. نعرہ حیدری. میں نے کیا کیا کہ دولت وہاں کٹھی ہوتی ہے جہاں حیوانیت آ جاتی ہے. اللہ نے کیوں فرمایا کہ یہ کافر مزے اڑا رہے ہیں اور اس طرح کھا پی رہے ہیں جس طرح جانور. تو جانور کس طرح کھاتے پیتے ہیں؟ جانور کس طرح کھاتے پیتے ہیں؟ حیوانیت کی پہلی صفت یہ ہے کہ جانوروں کو حلال اور حرام میں تمیز نہیں ہوتی. بڑا جملہ کر رہا ہوں اسلام آباد میں. میرے دوستوں جانور حیوانیت ہے نا، تو حیوانیت کیوں ہے؟ حیوانیت کیا ہے؟ حیوانیت کی خاصت ان کو حلال اور حرام میں تمیز نہیں ہوتی. حلال اور حرام میں تمیز نہیں ہوتی. اور حیوانیت کی خاص صفت یہ ہے کہ جب کسی کی کھیتی میں جاتے ہیں تو مالک سے اجازت نہیں لیتے. میں نے بڑا جملہ سنا رہے ہیں. دیکھو یہ میرے بھائی دیکھو کس طرح سمجھ رہے. یعنی جب حیوان کسی کے کھیت میں جاتا ہے بعد میں ٹھنڈے بھی پڑتے ہیں
یہ ڈنڈے کیوں پھڑتے ہیں کہ مالک کی اجازت کے بغیر اس کی ملکیت پر قبضہ کیا ہے. نعرہ حیدری. بڑا جملہ میں نے کہا دیا ہے میرے بزرگوں. اب اللہ نے کہا کہ وہ حیوان بھی ہے وہ کافر بھی ہے تو پھر معاف کرنا. اگر تمہاری کھیتی میں حیوان آ جائے تو اس کے ڈنڈے لگاتا ہے اس لیے کہ حیوان ہے بغیر اجازت تمہاری. اس نے تمہارے کھیت پر قبضہ کیا ہے تمہارے حق پر قبضہ کیا ہے. ارے جو تمہارے حق پر قبضہ کرے وہ تو جانور بھی ہے وہ تو ڈنڈوں کے بھی لائق ہے وہ تو کافر بھی ہے. تو جو آل محمد کی ملکیت پر قبضہ کرے نعرہ حیدری. نعرہ حیدری. خبریں سنیں گے میرے نوجوانوں. بات ہو رہی تھی اکثریت کی. آئیے چلتے ہیں قرآن حکیم کی طرف اور یہ الفاظ ہیں سورت شعراء کی. وَأَكْثَرُهُمْ كَاذِبُونَ. میرے حبیب اکثریت جھوٹوں کی ہے. خبریں تو نہیں ہے. قرآن کی مسلسل آیتیں پڑھا. یہ ہے روزانہ کئی ہینڈ بلس مجھے ملتے ہیں مکلے سے ملتے ہیں. شیعہ یہودی شیعہ کافر. ہم نے آج تک کسی کو نہیں کہا. کئی کافر وہ ہے جس کو اللہ کافر کہے. میرا کیا ہے کہ میں کسی کو کافر کہوں. ہم تو بھائی ہم تو ہیں غریب. ہم نے تو غریبوں کا فرشیدہ بچھایا ہے. ہم نے تو غریبوں کا فرشیدہ بچھایا ہے. یہ سیاسی جلسہ نہیں ہے. اور دیکھو کہ غریب کا فرشیدہ ہے اور لوگ دور دور سے آ رہے ہیں. حکومت بھی کوئی ایسا جلسہ کرے تو اس پر کتنے پیسے خرچ لگیں گے. میں نے کیا میرے دوستوں کا اکثریت جھوٹوں کی ہے. اکثریت جھوٹوں کی ہے. پھر اللہ نے سورت عنکبوت میں ارشاد فرمایا بل اکثرہم لا یعقلون. میرے حبیب انسانوں کی اکثریت بے عقل ہے. انسانوں کی اکثریت بے عقل ہے. انسانوں کی اکثریت بے عقل ہے. اب جو میں نے پہلا جملہ کہا تھا 2 آیتیں پڑھوں گا. میں نے کیا کیا تھا کہ اگر اسلام میں جمہوریت ہے اکثریت ہے تو پھر کوئی نبی نہیں رہتا. کوئی نبی نہیں رہتا. کوئی نبی نہیں رہتا. آپ گھبرا گئے ہوں گے کہ میں کیا کہنا چاہتا ہوں. انسانوں کی اکثریت بے عقل ہے بے علم ہے جاہل ہے جھوٹی ہے. میں نے کیا کہ اگر واقعی اکثریت اسلام اکثریت کا محتاج ہے تو پھر کسی نبی کی نبوت نہیں بچتی. کسی نبی کی نبوت نہیں بچتی. کیوں؟ اللہ نے ارشاد فرمایا ما کان اکثرہم مومنین. کسی نبی کے پاس مومنین کی اکثریت نہیں تھی. کسی نبی کے پاس کسی ہادی کے پاس ما کان اکثر مومنین. کسی نبی کے پاس اگر دوسری ایت نہ ہوتی تو پھر مجھ سے سوال پوچھتے. اللہ نے کھل کر جواب دیا ما کان اکثر مومنین. کسی نبی کے پاس مومنین کی اکثریت نہیں تھی. کان اکثر مشرکین. ان کے مقابلے میں اکثریت مشرکین کی تھی. ان کے مقابلے میں ہر نبی کے مقابلے میں اکثریت مشرکین کی. مومن کم مشرک زیادہ. اب کیا بتاؤ ابھی کسی نبی کی نبوت بچتی ہے؟ تمام نبی کے مقابلے میں اکثریت مشرکین کی.
چلا اسلام کا دار و مدار اکثریت پر نہیں ہے. دیکھیں قبلہ اب میں نے 14 آیتیں پڑھی, اب ایک آیت کو میں نے دانستن جو ہے وہ نہیں پڑھا تاکہ نتیجہ نکلے. گھبرا تو نہیں ہے میرے بھائی؟ ایک آیت کو جس کو مجھے پہلے پڑھنا چاہیے تھا اس کو میں نے جان بوجھ کر نہیں پڑھا تاکہ میں آپ کو سمجھا سکوں, اور یہ الفاظ ہیں سورت اعراف کے. گھبرا تو نہیں ہے میرے بھائی؟ یہ الفاظ ہیں سورت اعراف کے. اللہ نے جب شیطان کو اپنی رحمت سے نکالا, گھبرا تو نہیں ہے میرے بھائی, اللہ نے جب شیطان کو اپنی رحمت سے نکالا, مردود کہا, لعنتی کہا, تو اب شیطان نے کہا کالا صورت ہے نا کالا سب ماں اغویتنی, یا اللہ تو نے مجھے گمراہ کیا. گھبرا گئے ہو, تو نے مجھے گمراہ کیا, تو نے مجھے گمراہ کیا, تو نے مجھے گمراہ کیا, تو نے مجھے گمراہ کیا. لا اقعدن لهم صراطک المستقیم, پروردگار میں صراط مستقیم پر بیٹھ جاتا ہوں, صراط مستقیم پر میں بیٹھ جاتا ہوں, تو نے مجھے گمراہ کیا. گھبرا تو نہیں گے میرے بھائی؟ حالانکہ شیطان کے پاس کئی جوابات تھے, کئی سوال تھے, خدا سے کر سکتا تھا, کئی سوال تھے, کئی سوال تھے, کر سکتا تھا خدا سے, یہی کر سکتا تھا نا سوال کہ یا اللہ میں آدم کو سجدہ کیوں کروں, ابھی تک اس نے ایک سجدہ بھی نہیں کیا. گھبرا گئے میرے بھائی؟ اس نے بندگی نہیں کی, میں نے اتنی بندگی کی ہے, میں اس کو سجدہ کیوں کروں, یہ بھی نہیں کہا. دوسرا سوال بہت اچھا تھا, یا اللہ غیر اللہ کو سجدہ کرنا بدعت ہے. بڑا جملہ میں نے پھر کر دیا, یہ تو اچھا تھا, یہ سوال تو اچھا تھا نا, یا اللہ غیر اللہ کو سجدہ کرنا بدعت ہے, میں سجدہ کیوں کروں, یہ بھی نہیں کہا. اچھا سوال تھا, اور بھی اچھا سوال تھا, یا اللہ میں آدم کو سجدہ کیوں کروں, میں ہوں بڑی عمر کا, یہ بنا ہے کل, میں بڑا ہو کر چھوٹے کو نہیں مانوں گا. نعرہ حیدری, خبر تو نہیں ہے میرے بھائی, نعرہ حیدری, یہ بھی نہیں کہا. کہا پروردگار تو نے مجھے گمراہ کیا, تو نے مجھے گمراہ کیا. اور سب سے پہلا یہ شیطان ہے جس نے گناہ کی نسبت اللہ کی طرف دی. بڑا جملہ ہے, سب سے پہلے کائنات میں سب سے پہلے گناہ کے اپنے گناہ کی نسبت اللہ کی طرف دی. اپنے, اور وہ تھے, وہ معصوم تھے نا, تو انہوں نے کیا کہا تھا جناب حوا نے اور جناب آدم نے, ظلمنا انفسنا, ہم نے اپنے نفس پر ظلم کیا ہے, یعنی ترقی اولا کی نسبت اپنی طرف دی. آدم نے ترقی اولا کی نسبت اپنی طرف دی کہ پروردگار تمہارا قصور نہیں ہے, ہم نے اپنے نفوس پر ظلم کیا, اور شیطان نے اپنے گناہ کی نسبت اللہ کی طرف دی. تو پھر بھائی معاف کرنا, جو کوئی کہے کہ خیر ہی و شر ہی من اللہ تعالی, تو سمجھنا کہ وہ شیطان کا پیروکار ہے. نعرہ حیدری, نعرہ حیدری. خبریں تو نہیں ہے میرے بھائی, جہاں جہاں میں دو آئے سے پڑھنا چاہتا ہوں. پروردگار
تو نے مجھے گمراہ کیا، لأقعدن لهم صراطك المستقیم، میں صراط مستقیم پر بیٹھ جاتا ہوں. کیوں؟ ثم لآتینہم من بین ایدیہم ومن خلفہم وعن ایمانہم وعن شمائلہم، پھر میں ان پر حملہ کروں گا، حملہ کروں گا، حملہ کروں گا، آگے پیچھے دائیں بائیں. بڑا جملہ کیا ہے میں نے، سمجھنے کی کوشش کرے میرے بھائی. ثم لآتینہم من بین ایدیہم ومن خلفہم وعن ایمانہم وعن شمائلہم، پروردگار صراط مستقیم پر بیٹھ کر پھر میں ان پر حملہ کروں گا، آگے پیچھے دائیں بائیں. ولا تجد اکثرہم شاکرین، اور یا اللہ تو اکثریت کو شکر گزار نہ پائے گا. دیکھو میں کچھ کہنا چاہتا میرے بزرگ، اور مالا تو پروردگار تو بلا تجد اکثرہم شاکرین، اور پروردگار تو اکثریت کو شکر گزار نہ پائے گا. اگر یہ شیطان کے الفاظ اور اللہ کا جواب نہ ہوتا، آج کا ارے شیطان نے کہا تھا نا، اللہ نے تھوڑی کہا تھا، تو ہم شیطان کی بات کو مان لیں. ادھر شیطان نے کہا اور ادھر سورت سبا میں اللہ نے جواب دیا، وَلَقَدْ إِبْلِيسُ ظَنَّهُ فَاتَّبَعُوهُ إِلَّا فَرِيقًا مِّنَ الْمُؤْمِنِينَ. اللہ نے فرمایا شیطان نے جو کہا تھا وہ سچ کر کے دکھایا، اکثریت نے ان کی اتباع کی، اکثریت نے ان کی پیروی کی، سوائے چند خالص مومنین کی. آگے چل رہی ہے، ترجمہ سنیں، ترجمہ سنیں، ترجمہ سنیں. وَلَقَدْ صَدَّقَ عَلَيْهِمْ إِبْلِيسُ ظَنَّهُ فَاتَّبَعُوهُ إِلَّا فَرِيقٌ مِّنَ الْمُؤْمِنِينَ وَمَا كَانَ لَهُ عَلَيْهِمْ مِنْ سُلْطَانٍ. اللہ نے اکثریت نے شیطان کی پیروی کی، سوائے چند خالص مومنین کی جن پر شیطان کا کوئی غلبہ نہیں، جن پر شیطان کی کوئی قدرت نہیں، جن پر شیطان کی کوئی طاقت نہیں، اور جس پر شیطان کی قدرت نہ ہو اس کو قرآن میں موصوف ہے. عجیب ہے، آئیے پھر بھی ہمارے پاس آئیے، ہمارے پاس جواب ہے، ہمارے پاس جواب ہے. ایک میرے جیسا ملنگ، میں جو گیا تھا، ملنگ جو گیا تھا، کاش میں اس کے پاؤں کے مٹی کے برابر ہوتا. مولا کا ملنگ تھا نا، یہ راز اور نیاز کی باتیں ہوتی ہیں. مجھے ایک بات یاد آ گئی، وہ ایک نام تھا قلیب، ضرور پڑے پہلی، وہ امام جعفر صادق کا ایک صحابی تھا، نام اس کا قلیب تھا. وہ باہر سے بیچارہ یا دور سے اونٹ پر سوار ہو کر آیا. جب آیا تو امام نے بڑھ کر اس کو اونٹ سے اتارا، اور جب چلنے لگا تو امام نے اس کو سہارا دے کر اونٹ پر بٹھایا. اونٹ پر بٹھایا تو جو امام کے دربار میں بیٹھے ہوئے تھے نا، کہا مولا آپ امام موسوم اور قلیب ایک جنگلی. جب وہ آیا تو آپ نے اونٹ سے اتارا، اور جب وہ گیا تو آپ نے ہاتھوں کا سہارا دے کر اس کو اونٹ پر سوار کیا. یہ کیا ہے؟ مولا نے ہنس کر کہا من حلفت المودت اتملت الدالت. جب محبت حد سے بڑھ جاتی ہے تو پھر ناز برداریاں اٹھانی پڑتی ہے. میں نے کہا نعرہ حیدری، اتنا بڑا جملہ ہے نوجوان راجا کا. تو امام نے کیا فرمایا؟
खलफत मुबद्दतहु उतमिलत दालतहु, जब मोहब्बत हद से बढ़ जाती है तो फिर नाज बरदारियां उठानी पड़ती है। तो वो एक मलंग आ गया मेरे मौला अली के पास और कहा मौला मौला अल्लाह ने भी तस्दीक कर दी, शैतान ने कहा था कि मैं इनके आगे पीछे दाएं बाएं हमला करूंगा। अब मौला हम कहाँ जाए, गुनहगार न होंगे तो क्या होंगे। खबरा सुनेंगे तवज्जोदार मौला अब हम कहाँ जाए, अल्लाह ने भी तस्दीक कर दी और शैतान आगे पीछे दाएं बाएं हम पर हमला करता है तो हम गुनहगार न होंगे तो क्या होंगे। मौला ने कहा मलंग तुम्हें मुबारक हो, शैतान दो तरफ भूल गया। वो बाहर से बेचारा या दूर से ऊंट पर सवार होकर आया। जब आया तो इमाम ने बढ़कर उसको ऊंट से उतारा और जब चलने लगा तो इमाम ने उसको सहारा देकर ऊंट पर बिठाया। तो जो इमाम के दरबार में बैठे हुए थे, हाँ मौला आप इमाम मौसूम और कुलैद एक जंगली, जब वो आया तो आपने ऊंट से उतारा और जब वो गया तो आपने हाथों का सहारा देकर उसको ऊंट पर सवार किया, ये क्या है। मौला ने हंसकर कहा मन खलफतिल मुबद्दतहु उतमिलत दालतहु, जब मोहब्बत हद से बढ़ जाती है तो फिर नाज बरदारियां उठानी पड़ती है। नारे हैदरी, नारे हैदरी, इतना बड़ा जुमला है नौजवान। इमाम ने क्या फरमाया, मन खलफतिल मुबद्दतहु उतमिलत दालतहु, जब मोहब्बत हद से बढ़ जाती है तो फिर नाज बरदारियां उठानी पड़ती है। तो वो एक मलंग आ गया मेरे मौला अली के पास और कहा मौला मौला अल्लाह ने भी तस्दीक कर दी, शैतान ने कहा था कि मैं इनके आगे पीछे दाएं बाएं हमला करूंगा। अब मौला हम कहाँ जाए, गुनहगार न होंगे तो क्या होंगे। खबरा सुनेंगे तवज्जोदार मौला अब हम कहाँ जाए, अल्लाह ने भी तस्दीक कर दी और शैतान आगे पीछे दाएं बाएं हम पर हमला करता है तो हम गुनहगार न होंगे तो क्या होंगे। मौला ने कहा मलंग तुम्हें मुबारक हो, शैतान दो तरफ भूल गया। कौन सब सुने मेरे दोस्त, मलंग तुम्हें मुबारक हो कि शैतान दो तरफ भूल गया, आगे कहा बाएं कहा दाएं कहा बाएं कहा पीछे कहा, आगे पीछे दाएं बाएं कहा, लेकिन तख्त और फौक न कहा, ऊपर और नीचे की तरफ भूल गए, तो हिम्मतें भूल गया। अरे तू तो शुक्रगुजार है मलंग तू तो शुक्रगुजार है, शैतान दो तरफ भूल गया, न फौक कहा न तहत कहा, न फौक कहा न तहत कहा, दो तरफ भूल गया, ऊपर और नीचे। अब तू नसीब है, हाथ बुलंद करके दुआ मांग, अल्लाह मुस्तजाब करेगा और नीचे सजदे में दुआ। नारे हैदरी, इतने हम खुश नसीब, इतने हम खुश नसीब, इतने हम खुश नसीब, इतने हम खुश नसीब क्या आज भी एक तरफ नीचे ऊपर बचा हुआ, हाथ
उठा कर दुआ मांगो, हमारी दुआ मुस्तजब। नीचे जाकर सजदा करो, हमारा सजदा मुस्तजब। घबरा तो नहीं गे मेरे भाई? हाँ मेरे दोस्तों, मेरे बुजुर्गों, याद रखें इन मजाज का मकसद ही है। लोग कहते हैं मुझे, मैं कहता हूँ अफसोस की बात है, अगर आले मोहम्मद की मार्फत आ जाए तो फिर इंसान गुनाह नहीं करेगा। आले मोहम्मद से मोहब्बत भी और फिर गुनाह करे, ये मेरी समझ में अभी तक नहीं आया। क्योंकि आदमी दो से डरता है, दो शख्सों से, दो हस्तियों से डरता है। एक जालिम से, दूसरा जिससे मोहब्बत होती है। जिससे मोहब्बत होती है उससे भी आदमी, अल्लाह ने जो फरमाया जब तकुल्लाह, अल्लाह से डरो, तो क्या अल्लाह जालिम है? नऊज़ बिल्लाह मिन्हा, अल्लाह से क्यों डरे? और मुल्लाओं ने ऐसा डराया कि नौजवानों ने मस्जिद जाना ही छोड़ दिया। नारा है धरिया मेरे, नौजवानों मस्जिद जाना ही छोड़ दिया। भाई अल्लाह से डरो ना, तो भाई आदमी डरता है जिससे मोहब्बत होती है या जिसकी मोहब्बत होती है। घबरा तो नहीं मेरे भाई? पूरी तवज्जो चाह रहा हूँ, घबराए नहीं, मैं करीब आना चाहता हूँ। ये हमारी किताब है मुंतहल आमाल, शेख मोहम्मद अब्बास कुमी ने लिखी है, शेख कुमी ने लिखी है, शेख अब्बास कुमी ने लिखी है मुंतहल आमाल। बहुत मोटी किताब है, पर्शियन में, उसमें अरबी इबारात भी है लेकिन असल में वो पर्शियन में है। उसमें एक रवायत है, दुरूद पढ़े मोहम्मद राघव आपके और मेरे चौथे इमाम ज़ैनुल आबिदीन काफे में जो गया तो कुछ सूफी हजरात थे। अब देखिए सूफी के भी दो किस्म है। एक सूफियत आले मोहम्मद की दुश्मनी में, और दूसरे वो जिन्होंने अपने घर छोड़े आले मोहम्मद की मोहब्बत। मेरे पास इतना टाइम नहीं है। वो जो चार थे वो आले मोहम्मद की दुश्मनी में थे। काबे को पकड़ कर, गिलास को पकड़ कर रहे थे, या अल्लाह बारिश हो जाए, या अल्लाह बारिश हो जाए। बड़ा जुमला कर रहा हूँ, या अल्लाह बारिश हो जाए। इमाम सुन रहा था, और जब बारिश न हुई तो इमाम ने उनसे पूछा, अमाफीकुम अहदुन युहिब्बुर रहमान, क्या तुम्हें एक भी नहीं तो किसी अल्लाह से मोहब्बत हो? क्या तुम चारों में एक भी नहीं? क्या तुम चारों में एक भी नहीं जिसकी अल्लाह से मोहब्बत? अमाफीकुम अहदुन युहिब्बुर रहमान, क्या तुम्हें एक भी नहीं जिसकी अल्लाह से मोहब्बत हो? अगर मोहब्बत होती, एक चीज होती तो बारिश करती। अब इमाम को जलाल आ गया, पीछे हटो, मैं दुआ मांगता हूँ, पीछे हटो, मैं दुआ मांगता हूँ। देखना क्या साहब है, क्या कहा था इमाम ने चारों को? क्या तुम्हें एक भी नहीं जिसकी अल्लाह से मोहब्बत हो? तुमने एक भी नहीं जिसकी अल्लाह से मोहब्बत हो। अब इमाम ने दुआ मांगी, या सय्यदी बेहुब्ब कली, ए मेरे परवरदिगार तुझे वास्ता है उस मोहब्बत का जो तुम्हारी मुझसे है। मैंने 3 मरतबा किया तो उनको इमाम ने कहा कि तुमने एक भी नहीं जिसकी अल्लाह से मोहब्बत हो। और इमाम ने दुआ क्या मांगी, या सय्यदी बेहुब्ब कली, या अल्लाह तुझे वास्ता है उस मोहब्बत का जो तुम मेरी साथ से करते हो। अब शेख मोहम्मद अब्बास कुमी ने लिखा, अभी इमाम ने बारकी का लफ्ज भी नहीं कहा तो बारक शुरू हो गया। घबरा गए मेरे दोस्त? मोहब्बत है।
میرے دوست جس سے محبت ہوتی ہے اسے آدمی ڈرتا ہے کہ کہیں میرے لیے اس کی دل میں نفرت نہ ہو جائے، ایسا ہے کہ میں کوئی ایسا کام نہ کروں، میں کوئی ایسا کام نہ کروں، میں کوئی ایسا کام نہ کروں تو میرے اس کے دل میں میرے لیے نفرت ہو جائے۔ واقعی اگر ہمارے آل محمد سے محبت ہے، ہمارا یقین ہے کہ آل محمد ہمارے اعمال کو دیکھتے ہیں، حاضر ناظر ہے، تو پھر اپنے دوست سے تو ڈرتے ہو، تم گناہ نہیں کرتے، تو جب ہم آل محمد کو حاضر ناظر بھی مانتے ہیں تو پھر ہم ایسا کام کیوں کریں جو آل محمد ہم سے ناراض ہو جائے؟ بھائی گھبرا تو نہیں ہے میرے بھائی؟ ہماری مجال کا مقصد یہی ہے، یہ درسگاہ ہے، گھبرا تو نہیں ہے میرے بھائی؟ میں نے عرض کیا کہ اسلام میں اکثریت کا کوئی تصور نہیں، شاید گھبرا گئے، اسلام میں جمہوریت کا کوئی تصور نہیں، دو آیتیں پڑھنا پڑے، گھبرا تو نہیں ہے میرے؟ پوری سمجھ جاتا ہے، پوری سمجھ جاتا، گھبرائے نہیں ٹائم کو ہونے دو، دو آیتیں مجھے پڑھنی، دو آیتیں مجھے پڑھنی دو، چلتے ہیں قرآن حکیم کی طرف اور یہ الفاظ سورت بقرہ سے، اگر گھبرا گئے تو میں یہ الفاظ سورت بقرہ کے ارشاد ہو رہا ہے، الم تر الی الملأ من بنی اسرائیل من بعد موسیٰ اذ قالوا لنبی لهم مبعث لنا ملکا یقاتل فی سبیل اللہ۔ میرے حبیب آپ نے نہیں دیکھا کہ موسیٰ کے بعد بنی اسرائیل اپنے نبی کے پاس آئے، نام نہیں ہے، جو بھی مفسرین نے لکھا وہ کل بتاؤں گا، لیکن ہے تو صحیح نا، نبی تو ہے نا، کہ بنی اسرائیل موسیٰ کے پاس، بنی اسرائیل اپنے نبی کے پاس آئے اور تو کیا کہا، لہم مبعث لنا ملکا یقاتل فی سبیل اللہ، ہمارے لیے ایک لشکر کا سالار بنا، ایک بادشاہ بنا، اصل میں اس کی معنی ہے سپاہ سالار، جو بادشاہی کے لیے جاتا ہے، ہمارے لیے ایک لشکر کا سپاہ سالار بنا تاکہ ہم اللہ کی راہ میں جہاد کریں۔ آئے تھے نبی کے پاس، گھبرا گئے ہو شاید، گھبرائے نہیں، مجھے آپ کا خیال دیکھنا پڑتا ہے اپنا بھی، آپ میری محنت جو ہے رائے گان نہ جائے۔ میرے حبیب آپ نے نہیں دیکھا کہ بنی اسرائیل موسیٰ کے بعد اپنے نبی کے پاس آئے، جس کا نام اکثر سے جو ہے یعنی اکثرت نے جو یہ لکھا اس کا نام شموئیل تھا، اپنے نبی کے پاس آئے اور کہا کہ ہمارے لیے ایک لشکر کا سپاہ سالار بنا، ہم اللہ کی راہ میں جہاد کریں۔ آپ کو یہ کہنا تھا، ادھر نبی کا جواب آیا، وقال لهم نبیہم ان اللہ قد بعث لکم طالوت ملکا، اللہ نے تمہارے لیے طالوت کو بادشاہ اور سپاہ سالار مقرر کیا ہے، اللہ نے۔ دیکھو میں آپ کو گھبرائے نہیں میرے بچے، پوری طرح جاتا ہے، گھبرائے نہیں میرے بچے، گھبرائے نہیں۔ میں نے کیا کہا تھا نبی کو، مبعث لنا ملکا یقاتل فی سبیل اللہ، ہمارے لیے ایک بادشاہ، ایک لشکر کا سپاہ سالار بنا تاکہ ہم اللہ کی راہ میں جہاد کریں۔ اور نبی نے کیا جواب دیا، وقال لهم نبیہم ان اللہ قد بعث لکم طالوت ملکا، اللہ نے تمہارے لیے طالوت کو بادشاہ اور سپاہ سالار مقرر کیا ہے، اللہ نے۔ پتا چلا اسلام میں نبی کو یہ بھی حق نہیں کہ لشکر کا سپاہ سالار خود بناؤ، جب تک اللہ نہ بنا کے دے۔ پوری آیت سے نہیں پڑھوں گا، اس کے لیے مجھے 1 گھنٹے کی ضرورت ہے، اور بہت سی باتیں ہیں جو کل آپ تیار ہو کر آنا، بہت سی باتیں ہیں جو مجھے کرنی ہے، آپ بہت سی باتیں ہیں جو مجھے آپ سے کرنے پتا
चला कि नबी को ये भी अख्तियार नहीं कि लेकर का सुपा सालार खुद बनाए जब तक अल्लाह न बना दे। अफसोस की बात है जब नबी को हक नहीं कि लेकर का सुपा सालार खुद बनाए तो तुम्हें किसने हक दिया है कि रसूल के बाद तुम बनाओ। पूरी समझ दो जुमले सुनो मोहब्बत के साथ दो जुमले सुनो। यही सबब था बुखारी शरीफ में है। बुखारी शरीफ में मुतअद्दिद मकामात पर है ना कि रसूल ने क्या फरमाया था खैबर में कहा था चल मैं जरूर अलम दूंगा मर्द को मैं जरूर अलम दूंगा मर्द को। पूरी समझ तो साहब कराम ने पूछा या रसूल अल्लाह अल्लाह ने तो आपको कुरान में कहा है तो भला तक़ूलन्न लिशैइन इन्नी फाइल लाल गदन इल्ला अन यशाअल्लाह। रसूल या रसूल अल्लाह ने आपको कुरान में कहा है कि कभी ये न कहें हर के लिए न कहें कि कल मैं काम करूंगा पहले इंशाअल्लाह कहा कर। या रसूल अल्लाह ने आपको कहा था कि इंशाअल्लाह कहो और आप फरमा रहे कि जरूर अलम दूंगा। रसूल ने हंसकर कहा मेरे प्यारे साहब अगर अली को मैं अलम देता तो इंशाअल्लाह कहता अली को तो अल्लाह ने अलम दिया। मुसलमानों तुम्हारे सर पर कुरान रखता हूँ क्या ये सवाल तारीखों में नहीं तो तुम्हें क्यों भी अंदाजा नहीं है कि जब हमारा रसूल किसी को अलम नहीं दे सकता जब तक अल्लाह न दे तो फिर वही बात जमहूरियत की आती है तुम्हें किसने हक दिया। नहीं गए ये हमारी मजालिस दर्शगाह है। देखो यहाँ बच्चे भी हैं हमारे बच्चे नहीं होते हमारे बच्चों को भी अक्ल है क्योंकि अक्ल का ताल्लुक उम्र से नहीं है। अक्ल का ताल्लुक उम्र से नहीं है। हमारे पास उम्र से कोई कैद नहीं। ये छोटे बच्चे मैं हैरान हूँ अब बच्चों का नाम आ गया तो आज मसाजी एक बच्चे का अल्लाह ताला ने हुसैन में हैरान हूँ। शाम को मैं निकलता हूँ देखता हूँ आज पिंडी गया मैंने देखा छोटे छोटे बच्चे भाई कामरा नहीं सारा दिन कोटा उतारे हुए शाम क्या है। आज मैंने गाड़ी रुकवा कर बच्चे से पूछा नाम क्या है लुकनत आ गई। माँ का नाम क्या है लुकनत आ गई। हाँ मैंने समझा जिन बच्चों को अपने वालिदैन का नाम नहीं आता वो भी या हुसैन करते हैं। कितना गरीब है हुसैन और वो हुसैन के बच्चों को भी हुसैन की गुर्बत का एहसास है। हुसैन तू कितना बादशाह है क्या आज भी तुम्हारी हुकूमत दिलों पर है। हाँ दादारा ने हुसैन शब्द आशूर भी एक बच्चा था जिसका नाम कासिम था। दादारा ने हुसैन ये वो बच्चा था कि माँ को उम्मे परवा को उम्मीद थी ये बड़ा होगा इसकी शादी करवाऊंगी।
अज़ादारा ने हुसैन एक जुमला अगर न कहूँ तो मसायद पूरा न होगा। मुझे अली की इज्जत की कसम है, जब जनाब इमाम हसन को जहर मिली तो ये शहजादा 2.5 बरस का था। जब इमाम हसन को जहर मिली थी तो ये बच्चा 2.5 बरस का था। रात थी, क्या किया माँ ने, क्या किया, शहजादे के कांधे पर, शहजादे के कांधे पर अपने बाबा की हिदायत की, शहजादे के सर पर अपने बाप का अमामा रखा। ये 2.5 बरस का बच्चा जब दरवाजे पर आया, बीबी ज़ैनब के दरवाजे पर आया तो दूर से जनाबे अब्बास की आवाज आई, कौन हो मेरी आका दादी के दरवाजे पर रात को आने वाला, कौन हो, मुझे इस नंबर की कसम है। जैसे ही जनाबे अब्बास ने कहा कौन हो रात को मेरे आका दादी के दरवाजे पर आने वाला, या अंदर से बीबी ज़ैनब की आवाज, भैया भैया मेरे भतीजे को कुछ न कहना, भैया सारी रात अम्मा ज़हरा ने मुझे नींद नहीं करने कहा, ज़ैनब जाओ मेरे बच्चे को जहर मिल गई है। अज़ादारा ने हुसैन जब जनाबे हुसैन जनाबे बीबी ज़ैनब हसन पर आए, जनाबे हसन के पास आए, जनाबे हसन के पास आए तो इमाम हसन ने जनाबे कासिम का हाथ हुसैन के हाथ में दिया और कहा, बेटा करबला में चचा का ख्याल रखना, बेटा चचा का ख्याल रखना। 2.5 बरस के बच्चे ने अंगड़ाई ली और कहा, बाबा ऐसी कुर्बानी दूंगा कि औरों की लाशें खैमे में आएंगी, मेरी लाश खैमे नहीं आएगी। बाबा मैं तुमसे वायदा करता हूँ कि शहादत के बाद औरों की लाशों की शनाख्त होगी, लेकिन बाबा मेरी लाश कोई पहचान न सकेगा। सलाम हो शहजादे पर। अज़ादारा ने हुसैन जब शब आशूरा आई, इमाम हसन की बेवा को नींद नहीं आई, बार बार आलम सफर में कहती है, खुदा जाने कल मेरे बेटे की कुर्बानी कबूल है या नहीं। तो जनाबे कासिम को कहा, जाओ अपने चचा के पास, उससे पूछ कर मुझे बताओ कि आपका नाम कुर्बानी में है या नहीं। आधी रात गुजर चुकी थी, हुसैन मुसल्ले पर बैठा था, अब और महफूज के दरमियान राज और याद की बातें हो रही थी। या इधर शहजादा मुसल्ले के करीब आन के बैठा, जैसे इमाम हुसैन ने आहट सुनी, पीछे जो देखा तो कासिम पर नजर पड़ी। अली की कसम खाकर कहता, हुसैन जल्दी से उठे और बच्चे को सीने से लगाया, सीने पर बोसा दिया और कहा, बेटा आपसे मुझे भाई हसन की खुशबू आ रही है, काश आज भैया हसन मौजूद होता, काश आज मेरा भाई मौजूद होता। अज़ादारा ने हुसैन कहा, बेटा कैसे आए हो, मैंने जो तुम्हें कहा था कि माँ के पास हो जाना, इस वक्त क्यों आए हो। कहा, मौला अम्मा ने तो भेजा है, अम्मा ने तो भेजा है कि पूछ कर अपने मौला से बताओ कि तेरा नाम कुर्बानी में है या नहीं। मेरे दोस्त हुसैन कहते रहे, शहजादा बार बार पूछता रहा और जब बार बार पूछता रहा तो एक मरतबा कहा, कासिम बेटे आपका तो क्या, आपके भाई असगर का नाम ही मौजूद है। मुझे मेंबर से अपने जैसे ही कहा आपके भाई असगर का भी नाम है। शहजादा ने जो अंगड़ाई ली, अदा के बटन टूट गए और कहा, मौला आप क्या कहते हैं, मेरा भैया तो घुटनों पर भी नहीं कर सकता, क्या ये कौमें अशिया हमारे खैमों तक पहुँच जाएगी, ये कौमें अशिया हमारे खैमों तक पहुँच जाएगी। हुसैन को इस यादा पर ख्याल आ गया, कहा, जाओ बेटे किसी की मजाल है जो कोई आपकी जिंदगी में खैमों तक पहुँचे। मेरे दोस्तों जैसे जनाबे कासिम वापस आया, हाथ सा देख गया, माँ ने पूछा, बेटा बताओ चचा ने क्या कहा। अम्मा सबसे पहले जो फकीर अरब लिबास पहनते हैं ना, मुझे वो दो। कहा, क्या करोगे। कहा, मैं नजफ जाऊंगा, मेरे बाबा ने मुझे सुनाया था यहाँ से नजफ मेरे दादे की मजार करीब है और मैं दादे को कहूँगा, दादा आपका बेटा मुझे इजाजत नहीं देता। अज़ादारा ने हुसैन ये कहना था या
जनाब उम्मे फरमा उठी, सर पर फरका रखा, सीधा बीबी ज़ैनब के खाने में आई। मेरे दोस्तों में मुझे कसम में न खाओ, मुझे मिंबर की कसम है। हमारे आइमा ने फरमाया जनाब इमाम हसन की बेवा, जनाब कासिम की माँ, जनाब उम्मे फरमा इतनी महजूबा बीबी थी कि सारी जिंदगी हुसैन के सामने नहीं आई। आज पहली मर्तबा हुसैन के सामने जा रही है और सबसे पहले बीबी ज़ैनब के खैमे में गई। जनाब ज़ैनब इस्तकबाल के उठी भावट इस वक्त क्यों आई हो? कहा बतूल की बेटी एक अर्ज करने के लिए आई हो, बतूल की बेटी एक अर्ज करने के लिए आई हो। ये आपका खून है, ये आपके भाई का बेटा है, मेरे साथ हुसैन के खैमे में चलो और उससे मुझे पूछ कर बता दो कि मेरे बेटे का नाम कुर्बानी में है या नहीं है। अदादारा ने हुसैन, जनाब ज़ैनब आगे आगे, जनाब उम्मे फरवा पीछे पीछे, साथ कासिम है। जैसे ही जनाब ज़ैनब ने हुसैन के खैमे में कदम रखा, हुसैन जैसा चमचा इस्तकबाल के लिए खड़ा हो गया और पूछा आप हैं, ये मेरी भावज अभी रात को कैसे आई हुई है? कहा मौला आप पूछे। मेरे दोस्तों जनाब उम्मे फरवा ने पूछा मौला अगर हसन जिंदा होता मैं ना, मौला मुझे ये बताओ कि मेरे बच्चे की कुर्बानी कबूल है या नहीं, कल की शहादत में मेरे बच्चे का नाम है या नहीं। हुसैन ने रो कर कहा बाबी जान, बाबी जान, अगर कासिम की कुर्बानी अकबर से बढ़ न जाए तो मुझे हुसैन न मारना, बिल्कुल कबूल हो गया। दादारा ने हुसैन नकली का सूरज चढ़ा, जिहाद शुरू हो गया, लाशों के ऊपर लाशें आने लगी और जब देर हो गई तो जनाब उम्मे फरवा मुसल्ले पर बैठ गई। या अल्लाह मेरी कुर्बानी कबूल हो। इतने में जनाब हुसैन आए। जैसे ही हुसैन आए कहा कासिम बेटे अब आपकी बारी है। मेरे दोस्तों जब कहा कासिम बेटे आपकी बारी है तो जनाब उम्मे फरवा ने कहा मौला जब मैं मदीने से चली थी तो कासिम की शादी का लिबास मैंने संदूक में रखा था। आज मैं अपने बेटे को दुल्हा बनाकर करबला से मैदान में भेज रही हूँ। मौला चलो आका दादी ज़ैनब के खैमे में। अदादारा ने हुसैन बीबी जो कपड़े लेकर आई थी जनाब कासिम के, जैसे बीबी जनाब ज़ैनब के खैमे में पहुंची, हुसैन ने क्या किया, अपने भाई का अमामा कासिम के सर पर रखा, सलवार और कमीज जनाब ज़ैनब ने पहना। मैं हैरान हो कि मक्का की किताबों में इतना मिला, जब सलवार और कुर्ता जनाब ज़ैनब ने पहनाया, अमामा भाई का हुसैन ने कासिम के सर पर रखा। या इतने में 4 साल की बच्ची सकीना दौड़ती हुई आई, बाबा मुझे इजाजत दो, जूती भाई को नहीं पाना, बाबा मुझे इजाजत दो, भाई को जूती मैं पाना। अदादारा ने हुसैन जनाब कासिम को जूती जनाब सकीना ने पहनाई। मैं हैरान हूँ, करबला का नाजुक तरीन चाहता था, करबला का नाजुक तरीन चाहता था। हर शहीद गया तो खुद घोड़े पर सवार था, लेकिन जनाब कासिम इतना सोचा था तो हुसैन ने बहुत बैठा कासिम को घोड़े पर सवार किया। अब जनाब कासिम चले और हुसैन रेत के टेले पर खड़े हो गए। मेरे दोस्तों बीबी ज़ैनब दरवाजे पर खड़ी हो गई और नजरों की एक कतार लग गई। जनाब कासिम की नजर मौजू पर, हुसैन की नजर कासिम पर, बीबी ज़ैनब की नजर हुसैन पर और उम्मे फरवा की नजर ज़ैनब पे चली। अदादारा ने हुसैन जिहाद करने के बाद जैसे जनाब कासिम घोड़े से गिरे, इधर कासिम घोड़े से गिरे, हुसैन रेत के टीले पर गिरे, बीबी ज़ैनब दरवाजे पर गिरे और कासिम की मां सजदे में गिरी। या अल्लाह मेरी कुर्बानी कबूल हो गई, या अल्लाह मेरी कुर्बानी कबूल हो गई,
یا اللہ میری قربانی قبول ہو گئی۔ میرے دوستوں میرے بزرگوں کتنا چھوٹا تھا کافر، جب کوئی کربلا کا شہید گھوڑے سے گرا تھا، کسی نے کہا تھا بابا مدد کر، کسی نے کہا تھا ماما مدد کر، کسی نے کہا تھا چچا مدد کر، لیکن جیسے جناب قاسم گھوڑے سے گرے آواز آئی اماں میں گھوڑے سے گر گئے، اماں